हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह इसराइली हमले में शहीद हो गए। हसन नसरुल्लाह की दो बेटियां ज़ैनब नसरुल्लाह और फातिमा नसरुल्लाह भी हमलों में शहीद हो गईं। हमले में हिजबुल्लाह के 3 रहनुमा शहीद हुए। हिजबुल्लाह के मिसाइल यूनिट के सरबराह अली करकी और नायब हुसैन अहमद इस्माइल भी शहीद हुए। शिमाली लबनान में अलकुद्स फोर्स के कमांडर अब्बास नीलफोर्शन भी शहीद हुए। गुज़श्ता रोज सरबराह हिजबुल्लाह हसन नसरुल्लाह पर बैरूत में हमला किया गया। इसराइली हमले में 8 अफराद शहीद और 91 जख्मी हुए थे, जबकि 6 इमारतें तबाह हुई। खबर एजेंसी के मुताबिक हसन नसरुल्लाह बैरूत में 6 इमारतों के नीचे बंकर में मौजूद थे। हसन नसरुल्लाह हिजबुल्लाह रहनुमाओं की मुलाकात की इत्तिला पर इसराइली वज़ीर आज़म ने हमले का हुक्म दिया था। आपको बताएं, हिजबुल्लाह सरबराह हसन नसरुल्लाह शहीद हो गए। इसराइली हमले में उनको शहीद कर दिया गया है। अहम खबर है जिसके बारे में बता रहे हैं, हसन नसरुल्लाह की 2 बेटियों समेत हिजबुल्लाह के 3 अहम रहनुमा भी हमले में शहीद हुए हैं। हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद लबनानी मज़ाहमती तंजीम हिजबुल्लाह ने सीनियर रहनुमा नईम कासिम को अबूरी सरबराह मुकर्रर कर दिया। अरब मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नईम कासिम नए सरबराह के इंतखाब तक हिजबुल्लाह के मामलात संभालेंगे। नईम कासिम 1992 से हिजबुल्लाह के डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हैं। रिपोर्ट्स में कहा गया है कि हाशिम सफीउद्दीन को हिजबुल्लाह का सरबराह मुंतखब किए जाने का कभी इम्कान है। हाशिम सफीउद्दीन हसन नसरुल्लाह शहीद के खालाजाद भाई और दामाद हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नईम कासिम हिजबुल्लाह शूरा कमेटी के मुसलसल 3 मरतबा रुकन रह चुके हैं। हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह की इजरायली हमले में शहादत के बाद ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को भी महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने लबनान में सेहोनी जारहियत पर रद्द अमल देते हुए कहा, लबनान में गैर मुसल्ह लोगों के कत्लेआम ने एक बार फिर इसराइल की वहशियाना फितरत को बेनकाब कर दिया। इन हमलों ने सेहोनी रियासत के लीडरों की कम नजरी और अहमकाना पॉलिसियों को भी साबित कर दिया। सेहोनी हुकूमत खवातीन, बच्चों और आम शहरियों का कत्लेआम मज़ाहमत के मजबूत ढांचे को कमजोर नहीं कर सकता। अब वो इसी अहमकाना पॉलिसी को लबनान में आजमा रहे हैं। इसराइल लबनान में हिजबुल्लाह के कोई खास नुकसान नहीं पहुंचा सकता। खित्ते की तमाम मज़ाहमती कुव्वतें हिजबुल्लाह के साथ खड़ी हैं। इस खित्ते की तकदीर का ताजुन मज़ाहमती कुव्वतें करेंगी। आयतुल्लाह खामनाई ने मजीद कहा कि तमाम मुसलमानों पर वाजिब है कि वो लबनान के अवाम और काबिल फख्र हिजबुल्लाह के साथ खड़े हों। गासिब, जाबिर और जालिम हुकूमत का मुकाबला करने में अपने वसाइल से उनकी हिमायत करें। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के मुशीर अली लारिजानी ने कहा है कि इसराइल ने सुर्ख लकीर अबूर की है। हिजबुल्लाह के पास कायदाना सलाहियत रखने वाले बहुत सारे कमांडर और रहनुमा हैं। हिजबुल्लाह के सरबराह की शहादत की सूरत में मुतबादिल क़यादत तहरीक को चलाने के लिए तैयार है। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची ने जनरल असम्बली में खिताब करते हुए कहा कि इसराइल ने हिजबुल्लाह हेडक्वार्टर्स पर हमले में अमरीकी बंकर बस्टर बम इस्तेमाल किए। ईरान हर सूरत लबनान का साथ देगा। अमरीकी सदर जो बाइडन ने बैरूत हमलों से इजहार लाताल्लुकी कर दिया। रूसी वजीर खारजा ने मशरक़ वुस्ता में बड़ी जंग का खदशा जाहिर कर दिया। बरतानिया ने फौरी जंगबंदी का मुतालबा कर दिया। जो बाइडन ने कहा, अमरीका को बैरूत हमले का कोई इल्म नहीं था। अमरीका की बैरूत हमले में कोई शिराकत भी नहीं थी। अमरीकी वजीर खारजा एंटोनी ब्लिंकन ने मशरक़ वुस्ता में तनाज़ मुज़ाकरात से हल करने की जरूरत पर जोर दिया है। बरतानवी वजीर खारजा डेविड लेमी का हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान फौरी जंगबंदी का भी मुतालबा। रूसी वजीर खारजा ने मशरक़ वुस्ता में बड़ी जंग का खदशा जाहिर कर दिया। सरगई लारोफ ने कहा, कुछ लोग चाहते हैं ऐसा होकर रहे। अमरीका के पास चॉइस है कि जंगबंदी का मुतालबा करे या इन कोशिशों को रोकता रहे। दीगर खबरें शामिल करेंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा है कि सानहा 9 मई नाकाबिले माफी जुर्म है। अफवाज और शोहदा के खिलाफ सोशल मीडिया पर मुहिम काबिल मजम्मत है। IMF प्रोग्राम के लिए आर्मी चीफ ने अहम किरदार अदा किया। आर्मी चीफ ने एक दोस्त मुल्क का भी दौरा किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, मैंने डॉक्टर यूनस, कियर स्टारमर और तैयब बुर्दवान से मुलाकात की। गजा में इंसानियत सोज मजालिम ढाए जा रहे हैं। बतौर मुंतखब वजीर आजम दुनिया तक पाकिस्तानी अवाम की आवाज पहुंचाई। हमने फलस्तीन में फौरी जंगबंदी का मुतालबा किया। लबनान में होने वाले वाकयात की भरपूर मजम्मत की। फलस्तीन में आजाद रियासत का फिलफौर कयाम जरूरी है। फलस्तीनियों को अक़वाम मुत्तहिदा में नुमाइंदगी मिलनी चाहिए। पाकिस्तान के माशी हालात बेहतर हो रहे हैं। दोस्त ममालिक की मदद के बगैर IMF प्रोग्राम का मिलना मुमकिन नहीं था। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि वो अफराद जो माशरे में मायूसी फैलाने की नाकाम कोशिशें कर रहे थे, तमाम स्टेक होल्डर्स की इज्तिमाई कोशिशों से शिकस्त खा चुके हैं। आर्मी चीफ ने कराची में ताजर बरादरी से मुलाकात की और उनसे खिताब किया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने बरादर दो और दोस्त ममालिक खास तौर पर चीन, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब इमारात की
پاکستان کی معاشی بحالی میں کئی شعبوں میں مدد پر بھی تعریف کی اور کہا کہ پاکستان کے پاس مختلف شعبوں میں بے پناہ صلاحیتیں موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قوم کو پاکستان کے روشن مستقبل پر مکمل یقین اور اعتماد ہونا چاہیے۔ آرمی چیف نے کراچی کی کاروباری برادری سے بھی ملاقات میں ملک کی اقتصادی ترقی میں ان کے کردار کو سراہا، جبکہ شرکاء نے SIFC کی کارکردگی کی تعریف کی اور ملکی معیشت میں مثبت پیش رفت کو سراہتے ہوئے کہا کہ SIFC مزید معاشی ترقی کے لیے سازگار ماحول فراہم کر رہی ہے۔ آرمی چیف نے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی جانب سے تمام اقدامات کی حمایت کے لیے کی جانے والی کوششوں کی تعریف کی۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ نے کہا ہے مولانا فضل الرحمان کو چھوڑ کر آئینی ترمیم کے لیے نمبر پورے کرنا درست نہیں ہوگا۔ نون لیگی رہنما رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ حکومت مولانا فضل الرحمان کو چھوڑ کر آئینی ترمیم کے لیے ارکان پورے کر بھی لے تو یہ درست نہیں ہوگا۔ نجی ٹی وی سے گفتگو میں وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ نے کہا کہ حکومت قانون میں جو ترامیم کرنے جا رہی ہے اس میں مولانا کو ضرور آن بورڈ لینا چاہیے۔ PP کے وفد نے گزشتہ روز JJY کے امیر مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی تھی، جس میں ان کو اپنی آئینی ترامیم لانے کی تجویز دی تھی۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا کہنا ہے 50% عوام کو وہ حقوق نہیں دے سکے جو ہمارا آئین کہتا ہے۔ ملک میں نوجوان مایوس ہیں، معیشت بہتر ہوگی تو نوجوانوں کا مستقبل بھی بہتر ہوگا۔ حکومت میں آ کر صرف باتیں ہی کی جاتی ہیں، جمہوریت کے بغیر ملک میں ترقی ممکن نہیں۔ آئین کے اندر ہر مسئلے کا حل ہے، کسی کو بولنے کا حق نہیں دیں گے تو انتشار پھیلے گا۔ مجھے جہاں بھی ہم جاتے ہیں نوجوان سوال کرتے ہیں کہ جی ہمارا مستقبل کیا ہوگا؟ آپ کا مستقبل، نوجوان کا مستقبل اس ملک کی معیشت سے جڑا ہے۔ ملک کی معیشت بہتر ہوگی تو جب ایک ملک عوام کی سہولت کے نہیں اپنی سہولت کے لیے قانون بنائے پھر وہ کیسے ترقی کرے گا؟ یہ بنیادی سوالات ہیں جو آج کرنے کی ضرورت ہے، جن کے حل کی ضرورت ہے۔ اور اس ملک کے معاملے مشکل نہیں ہیں۔ آج اس ملک، میں نے پہلے کہا، اس ملک کی لیڈرشپ جو ہے وہ ایک ٹیبل پہ اگر بیٹھ جائے اور آگے کے ایجنڈا طے کر لیں ملک کیسے چلانا ہے، تو آپ یقین کریں کہ ایک میرے خیال ہے کہ دنیا کے چند جو خوبصورت آئین ہے اس کے اندر ایک ہے، ہر مسئلے کا ذکر بھی ہے، اس کو حل کرنے کا طریقہ بھی ہے اور پورا پروسیس بھی ڈیفائنڈ ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے قافلے کی صورت اٹک تک پہنچے۔ برہان انٹرچینج تک کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے واپسی کا اعلان کیا۔ علی امین گنڈاپور نے کہا حکومت ہمیں آئینی حق نہیں دیتی، بانی PTI کے حکم پر ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرا دیا، ہم اداروں کے ساتھ ٹکراؤ نہیں چاہتے، دوبارہ آئیں گے اور سیدھا اڈیالہ جیل جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ راولپنڈی میں وقت ختم ہو گیا۔ علی امین گنڈاپور نے کہا بانی PTI کا حکم ریڈ لائن ہے، یہ تحریک جاری رہے گی، آپ سب دیکھ لیں فرنٹ پر میری گاڑی کھڑی ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا ہے علی امین گنڈاپور آج پھر پنجاب میں داخل ہوئے بغیر واپس چلے گئے۔ گنڈاپور سرکاری وسائل کو آگ لگا کر غنڈہ گردی کر کے واپس گئے۔ انہوں نے کہا پنجاب میں غنڈہ گردی نہیں، قانون کی حکمرانی چلے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو اپنی حکومت کی رٹ منوانی آتی ہے، سڑکیں چوراہے بند کرنے کی کوشش پر آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ علی امین گنڈاپور کو صوبے کی کوئی فکر نہیں، کیا کوئی سیاسی جماعت اسلحہ لے کر بھی جلسے کرتی ہے؟ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے آج اپنا بھرپور احتجاج ریکارڈ کیا۔ ترجمان خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے ایک بار پھر اٹک پار کر کے پنجاب کی سرزمین پر احتجاج کیا۔ وزیر اعلیٰ نے موٹر وے پر تمام رکاوٹیں عبور کر کے کارکنوں کے ساتھ احتجاج کیا۔ احتجاج کا وقت ختم ہونے پر وزیر اعلیٰ واپس روانہ ہوئے۔ راولپنڈی لیاقت باغ میں احتجاج کا وقت ختم ہوا۔ بانی PTI کے حکم پر اگلے ہفتے پھر احتجاج کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا ہے میثاق جمہوریت میں طے ہوا تھا کہ عدالتی اصلاحات لائی جائیں۔ بلاول بھٹو چاہتے ہیں کہ آئینی ترامیم کے لیے اتفاق رائے پیدا ہو۔ شرجیل میمن نے کہا ہے کہ آئینی ترامیم میں اتفاق رائے پیدا کرنے کی وجہ سے تاخیر ہو رہی ہے۔ PTI نہیں چاہتی کہ ملک میں کوئی بھی کام ٹھیک نہ ہو۔ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے تحریک انصاف چاہتی ہے کہ بانی PTI کو کسی نہ کسی طرح فائدہ ہو۔ PTI چاہتی ہے کہ لوگوں کو مسائل ہوتے رہیں اور انصاف نہ ملے۔ آئینی مسودہ مولانا فضل الرحمان نے بھی بنایا ہے۔
رہنما مسلم لیگ نون سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کا کوئی بھی احتجاج پرامن نہیں ہوتا. جمہوری احتجاج کرنے والوں کے سامنے رکاوٹیں نہیں آتی. پی ٹی آئی کا ٹریک ریکارڈ بھی دیکھیں. لوگوں کے لیڈر قتل ہوئے، جلا وطن ہوئے، لیکن 9 مئی جیسا احتجاج نہیں ہوا. پی ٹی آئی کے لاہور کے جلسے میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی. اکتوبر کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں آئینی ترمیم دوبارہ لائیں گے. نواز شریف اکتوبر کے آغاز میں امریکہ جائیں گے. سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا پی ٹی آئی کا کوئی بھی احتجاج پرامن نہیں ہوتا. ان کا مزید کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے لاہور کے جلسے میں کوئی بھی رکاوٹ نہیں تھی. اکتوبر کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں آئینی ترمیم دوبارہ لائیں گے. گورنر خیبر پختونخوا کا صوبے کی سیاسی جماعتوں کے قائدین کو خط ارسال کر دیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صوبائی صدر پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کو بھی دعوت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی جانب سے ٹاسک فورس کے پہلے اجلاس کے انعقاد کا فیصلہ کیا گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف سمیت صوبے کی تمام سیاسی جماعتوں کے صوبائی صدور کو خط لکھا گیا ہے. خط کے مطابق سیاسی ہم آہنگی کا فروغ اور صوبے کے وسائل کی منصفانہ تقسیم کے لیے وفاق سے بات کرنا انتہائی ضروری ہے. صوبے کے وسائل کے لیے وفاق سے مثبت انداز سے صوبے کا حق لینا انتہائی ضروری ہے. گورنر نے یونائٹڈ ٹاسک کے قیام کی تجویز پیش کر دی. اس فورس کو گورنر ہاؤس کی جانب سے ہر ممکن تعاون فراہم کیا جائے گا. تمام قائدین یا ان کے نمائندوں کو گورنر ہاؤس پشاور میں بلانے کا عندیہ دیا گیا ہے. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کے خلاف 50 کروڑ ہرجانے کا دعوی کی سماعت ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج پشاور نے کی. عدالت نے گورنر اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیا. عدالت نے فریقین سے 29 اکتوبر تک جواب طلب کر لیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے بھائی MNA فیصل امین نے دائر کیا ہے. وکیل فیصل امین نے بتایا کہ گورنر نے نجی ٹی وی شو میں وزیر اعلیٰ اور درخواست گزار پر کرپشن کے الزامات لگائے ہیں. گورنر نے درخواست گزار اور ان کے فیملی ممبران پر بے بنیاد الزامات لگائے ہیں. درخواست گزار سیاسی فیملی سے تعلق رکھتا ہے. بے بنیاد الزامات سے سیاسی ساکھ کو نقصان پہنچا ہے. گورنر فیصل کریم کنڈی کو معافی مانگنے کے لیے لیگل نوٹس بھی بھیجا تھا، لیکن ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں دیا گیا. مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد کرانے کے لیے دائر درخواست پر گزشتہ سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا گیا. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس راہیل کامران شیخ نے ایک صفحے پر مشتمل تحریری آرڈر جاری کیا. تحریری حکم نامے کے مطابق آئندہ سماعت پر چیف الیکشن کمشنر عدالت کے روبرو پیش ہوں اور جواب جمع کروائیں. ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو جواب جمع کروانے کا آخری موقع فراہم کیا جاتا ہے. ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر کو ہنی ٹریپ کے ذریعے اغوا کرنے والے ملزم کی درخواست ضمانت پر سماعت. انسداد دہشت گردی کی عدالت نے وکلا کو حتمی بحث کے لیے طلب کر لیا. جج ارشد جاوید نے ملزم ممنون حیدر کی درخواست ضمانت پر سماعت کی. ملزم کے وکیل کی جانب سے سماعت ملتوی کرنے کی درخواست دائر کی گئی. عدالت نے وکیل کی مصروفیت کے باعث سماعت 5 اکتوبر تک ملتوی کر دی. درخواست میں موقف اختیار کیا گیا. ممنون حیدر کا اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے. درخواست گزار کو ملزمان کا دوست ہونے کے باعث مقدمے میں ملوث کیا گیا. پولیس ابھی تک درخواست گزار کے خلاف کوئی ٹھوس شواہد پیش نہیں کر سکی. درخواست گزار کو بغیر کسی جرم کے جیل میں رکھنا بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. عدالت ملزم کی ضمانت منظور کرتے ہوئے رہا کرنے کا حکم دے. فیصل آباد میں نشاط احواد علی ٹاؤن میں ڈکیتی کی واردات. ڈاکوؤں نے واردات کے دوران لڑکی سے مبینہ زیادتی کی. 5 ڈاکوؤں نے 4 گھروں میں لوٹ مار کی. 7 لاکھ روپے، 10 تولے زیور اور موٹر سائیکل چھین لی. CPO کامران عادل دیگر سینئر افسران کے ہمراہ جائے وقوع پر پہنچ گئے. CPO کامران عادل نے متاثرہ لڑکی کے والدین کو انصاف کی مکمل یقین دہانی کروائی. پولیس کے مطابق متاثرہ لڑکی کا میڈیکل کروایا جا رہا ہے. بجلی شعبے کی بہتری کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. گرین انرجی کے منصوبوں پر کام کیا جا رہا ہے. وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا مہنگی بجلی سے چھٹکارے کے لیے متبادل توانائی ذرائع پر توجہ مرکوز ہے. بجلی کی ترسیلی نظام کی اپ گریڈیشن وقت کی ضرورت ہے. توانائی کے شعبے میں اصلاحات کے عمل کو آگے بڑھا رہے ہیں. There are many of them, and the removal of these constraints could actually translate into a reduction in the price for the consumer. Even the hydel part, if you don't go all out and invest into certain transmission lines that could help evacuate the power coming in from the upcoming hydel projects. We are trying to get the furnace oil part of the generation out of the system. The power sector reforms also include very aggressive
work that has been initiated on the DISCO privatization part of it. आगे बढ़े आपको बताएं, अल्ताफ हुसैन वानी ने कश्मीर में इंसानी हकूक की सूरत हाल पर रिपोर्ट के इजरा, मुस्तकिल निगरानी के तरीक़ाकार के क़याम के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक के कौंसिल के किरदार का मुतालबा किया। मुस्तकिल नुमाइंदा वर्ल्ड मुस्लिम कांग्रेस और चेयरमैन कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस अल्ताफ हुसैन वानी ने कहा है कि मुतनाज़े इलाके के लोगों को भारत के शदीद जबर और आइनी दहशतगर्दी से बेपनाह नुकसान उठाना पड़ा है। उन्होंने ये बात अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक कौंसिल जनेवा के 57वें इजलास के मौके पर एजेंडा आइटम 4 के तहत मुनक़िदा एक बहस के दौरान कही। अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक कौंसिल की तवज्जो मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की तशवीशनाक सूरत हाल की तरफ मबजूल कराते हुए अल्ताफ हुसैन वानी ने वर्ल्ड मुस्लिम कांग्रेस की जानिब से खिताब करते हुए कहा कि कश्मीरी मुसलसल कत्लो गारत, तशद्दुद और नजरबंदियों जैसे संगीन मसाइल से दो चार हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली इजलास में आलमी रहनुमा 2030 तक सुपर जरासीम से हलाक होने वाले अफराद की तादाद में 10% कमी लाने के हदफ पर राजी हो गए। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में 193 मुल्कों ने यह अहद कर लिया है कि वो सुपर जरासीम के बहरान का मुकाबला करेंगे। माहदे के तहत 2030 तक तमाम अस्पतालों और क्लिनिक्स में साफ पानी, सफाई और फजले की मैनेजमेंट की बुनियादी सर्विसेज को यकीनी बनाया जाएगा। सुपर जरासीम का मुकाबला करने के लिए कम से कम 60% मुल्कों के नेशनल एक्शन प्लान के लिए $100 मिलियन की इमदाद भी मुआहदे में शामिल है। तमाम मुल्कों ने एंटी माइक्रोबियल डिस्चार्ज को माहौलियात में दाखिल होने से रोकने पर भी इत्तेफाक किया है। सऊदी अरब का फलस्तीन रियासत के क़याम पर दबाव डालने के लिए बैनुल अक़वामी इत्तेहाद का ऐलान। इत्तेहाद में अरब ममालिक के साथ साथ यूरोपीय शराकतदार भी शामिल हैं। फ्रांसीसी मीडिया के मुताबिक सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास के मौके पर फलस्तीनी रियासत के क़याम के बारे में दबाव डालने के लिए एक बैनुल अक़वामी इत्तेहाद का ऐलान किया है। सऊदी सरकारी मीडिया ने इस ज़िमन में तफसीलात के बगैर कहा कि वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा है कि 2 रियासती हल पर अमल दरामद से मुतल्लिक बैनुल अक़वामी इत्तेहाद में अरब और इस्लामी ममालिक के साथ साथ यूरोपीय शराकतदार भी शामिल हैं। सऊदी अरब के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने माह रवा में सख्त लहजे में कहा था कि इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाने के लिए आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत एक शर्त है। सऊदी अरब में कायम इस्लामी ताउन तंजीम OIC के एक सीनियर एहलकार ने फ्रांसीसी मीडिया को बताया कि नया इत्तेहाद बुनियादी तौर पर OIC के इस्लामी और अरब अरकान के अलावा कुछ यूरोपीय ममालिक पर मुश्तमिल है। IMF ने पाकिस्तान से मुआहदे की तफसीलात शेयर कर दी। रवा माली साल में हुकूमती अखराजात और कर्जों में इजाफे की पेशगोई कर दी गई है। रवा माली साल GDP में हुकूमती कर्जों का तनासुब 73% से बढ़कर 75.1% तक पहुंचने का इम्कान है। रिपोर्ट के मुताबिक बेरोजगारी की शरह में कमी का इम्कान है। IMF मिशन के सरबराह नेथन पोर्टर ने कहा है कि पाकिस्तान में तरक्की दोबारा शुरू हो गई है। अफरात ज़र में ड्रामाई कमी आई है। ज़र मुबादला की शरह मुस्तहकम रही। गैर मुल्की ज़खायर दुगना से ज़ायद हो गए हैं। उन्होंने अंग्रेजी अखबार में अपने मजमून में लिखा, 2023 में पाकिस्तान को दरपेश इंतहाई बैरूनी दबाव और गैर यकीनी सूरत हाल के पेश नज़र इस तब्दीली की रफ्तार काबिल जिक्र है। गुज़श्ता साल पाकिस्तान में माशी इस्तेहकाम की खुश आइंद वापसी हुई और तरक्की दोबारा शुरू हो गई। पायदार और मजबूत तरक्की की जाने पेशकदमी अब भी पाकिस्तान के लिए चैलेंज है। माजी में इस जाने बढ़ाए गए हर कदम ने पाकिस्तान को पहले से ज्यादा कमजोर और मकरूज किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी सदर जो बाइडन के दरमियान मुलाकात हुई। दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर जो बाइडन की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली के इजलास में शरीक सरबराहान हुकूमत के एजाज़ में दिए जाने वाले अशाइये में शिरकत की। अशाइये के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमरीकी सदर जो बाइडन ने मुलाकात की। न्यूयॉर्क में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुलाकात की। इस मुलाकात का एहतमाम कौंसलर जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से किया गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान के खिलाफ खुली जारहियत हो रही है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि वज़ीर आज़म ने भारत की जारहियत पर मुंह तोड़ जवाब देने का पैगाम देकर कौम की तर्जुमानी की। वज़ीर आज़म ने पूरी दुनिया के सामने कश्मीर और फलस्तीन का मुकदमा पेश किया। ओवरसीज पाकिस्तानी हमारा कीमती असासा और हमारे माथे का झूमर है। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि हमारे मुल्क में खून खराबा करने वालों की पनाहगाहें अफगानिस्तान में भी हैं और वहां से पाकिस्तान में भी लोगों की पनाहगाहें मुजस्सर की जाती हैं। उन्होंने कहा कि अदलिया और पार्लियामेंट में
ڈیڈ لاک ختم نہ ہوا تو اس کا نتیجہ آئینی میلٹ ڈاؤن ہو سکتا ہے۔ اگر تحریک انصاف کو مذاکرات میں دلچسپی نہیں ہے تو ہمیں بھی کوئی پریشانی نہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے ABN نیوز۔